रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर रमेश कुमार ने हिंदू लड़कियों के मुबैना अगवा का नोटिस लेने पर वजीर आजम इमरान खान का शुक्रिया अदा किया है। अपने वीडियो बयान में उन्होंने कहा कि मुल्क के अंदर अक़लियतों को जो मसाइल दरपेश हैं वो इमरान खान की क़यादत में हल होंगे। मैं अपने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने जो 2 बच्चियां 3 दिन पहले अपना किडनैप हुई हैं और आज एक लड़की जो है वो दोबारा किडनैप हुई है और उनके ऊपर नोटिस लिया है। और मैं समझता हूँ ये माइनॉरिटीज़ के साथ हर मुल्क के अंदर थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं और अब इमरान खान की क़यादत में ये इश्यूज़ जो है वो अब मुकम्मल हल की तरफ जाएंगे और ये इंटरनल मैटर होते हैं। मैं समझता हूँ कि मुल्कों के बीच में जो पड़ोसी मुल्क हैं उन तरफ से अगर ऐसी स्टेटमेंट्स आती हैं तो किसी मुल्क को किसी मुल्क के दूसरे अंदरूनी मामलात में मदाखलत करने की ज़रूरत नहीं है। और ये मैं समझता हूँ कि जल्द इमरान खान साहब, क्योंकि आज पाकिस्तान हिंदू काउंसिल का एक रेजोल्यूशन भी आया है परमानेंट इसके लिए लेजिस्लेशन के लिए, हम उसकी तरफ भी जाएंगे। मैं रेजोल्यूशन भी जो है वो डाल रहा हूँ। अब ये मुकम्मल तौर पे जो ये माजी में भी ये चीज़ें फोर्स्ड कन्वर्जन जो होती जा रही है वो अब आपका उसका इसी PTI की गवर्नमेंट में आप इख्तिताम देखेंगे कि अब आइंदा जो है ये चीज़ें जो है वो नहीं नजर आए। नॉर्थ कराची पावर हाउस के करीब CNG स्टेशन पर सिलेंडर धमाका हुआ। धमाके से 2 अफराद जाँ बहक जबकि 1 जख्मी हुआ। समर अब्बास हमारे साथ हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। समर, बताइएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, देखें इस नॉर्थ कराची पावर हाउस में जो CNG सिलेंडर में धमाका हुआ है, इब्तदाई तफ्तीश में ये बात सामने आई है कि ये मैनेजर के रूम में धमाका हुआ है जहां से CNG की लाइनें जा रही हैं और गैस लीकेज के बायस ये धमाका हुआ है। या तो किसी ने अंदर रूम में सिगरेट जलाई है या माचिस या ऐसी कोई चीज़ जली है जिसके बाद ये धमाका हुआ है। ताहम तफ्तीशी टीम का जो ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि कोई रूम से हमें सिलेंडर धमाके या कंप्रेसर फटने के कोई शवाहिद नहीं मिले, जबकि इस वाक़े में 2 अफराद जाबाक हुए हैं जिनके नामों के हवाले से बताया जा रहा है कि राशिद और साकिब हैं जो कि रूम के अंदर मौजूद थे। वो दोनों जो है जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गए, जबकि इसमें 4 अफराद जो हैं वो जख्मी हुए जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। धमाके के बाद जो आग लगी थी, फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने मौके पर पहुंच के उस आग पर काबू पाया है। इस वक्त भी रेंजर और पुलिस के अफसरान जो हैं जाए वक़्वा पे मौजूद हैं और शवाहिद जमा कर रहे हैं इस हवाले से। जी ठीक है सबर, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। और गुजरावाला में इदारा अल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल के ज़रिए तमाम मुस्तफ़ा इज्तिमा जारी हैं जहां मुबल्लिग मजहबी अल्लामा रज़ा साक़िब मुस्तफ़ा खिताब कर रहे हैं। वहाँ आप तशरीफ़ रखिएगा। मुझसे कबल मुबल्लिगीन ने आपके सामने खूबसूरत बातें की हैं और थोड़े वक्त के लिए मैं भी आपसे मुखातब हूँ। अल्लाह मेरी ज़ुबान पर कलिमतुल हक़ जारी फरमाए। अल्लाह ताला ने हज़रत इंसान को हिदायत से कभी भी महरूम नहीं रखा। इस कायनात का पहला इंसान, पहला नबी भी है, तो काफिला इंसानियत कभी भी हिदायत से महरूम नहीं रहा। दूसरी बात कि अल्लाह जल्ला शानहू ने इंसान की फितरत के अंदर हिदायत के चिराग रोशन किए। वहदैनाहु नजदैन, कहा हमने इसको दोनों घाटियां दिखाई हैं। खैर और शर की राहें हजरत इंसान को अच्छी तरह मालूम है। इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, कि हमने इसको हिदायत का चरागा नसीब किया है और ये जानता है कि अच्छाई क्या है और इसको ये पता है कि बुराई क्या है। इसकी तबा में, इसकी फितरत में ये बात रखी गई है और ये अच्छी तरह से आगाह है। हज़रत वाबिसा बिन माबद अल-अस्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं एक दिन अज़्म किया कि मैं हुजूर की खिदमत में हाजिर होके खैर और शर के बारे में पूछूंगा और मैं कोई भी अमल ऐसा नहीं है जो मालूम नहीं करूंगा। तो मैं इस गरज से हुजूर की मजलिस में पहुंचा। हुजूम आशिकां था, लेकिन उस दिन मेरी तलब भी सवा थी। मेरी आरज़ू थी कि मैं हुजूर के करीब जाके बैठूं और मैं हुजूर से खैर और शर के उमूर के हवाले से
ایسی جامع باتیں سنوں کہ کوئی تشنگی باقی نہ رہے. تو لوگ حضور سے سوالات پوچھ رہے تھے اور اللہ کے محبوب علیہ السلام کا جواب مرحمت کر رہے تھے. تو میں بھی آگے بڑھا تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے دیکھا تو فرمایا کہ ادنو یا وابسہ، وابسہ میرے نیڑے آ جاؤ، میرے قریب آ جاؤ. تو کہتے ہیں میں حضور کے قریب ہو گیا تو حضور کا ذرائع رحمت جوش میں تھا تو فرمایا وابسہ اور قریب آ جاؤ. تو کہتے ہیں کہ میں اور قریب آ گیا. حضرت امام احمد بن حنبل نے اپنی سند کے ساتھ اس حدیث کو روایت کیا ہے کہ فرماتے ہیں کہ پھر حضور نے فرمایا کہ وابسہ اور نیڑے آ جاؤ. تو کہتے ہیں کہ میں اتنا قریب ہوا کہ میرے گھٹنے حضور کے گھٹنوں سے چھونے لگے. جب میں اتنا قریب ہو گیا تو حضور نے مجھ سے پوچھا وابسہ کوئی سوال پوچھنے آئے ہو؟ میں نے کہا جی حضور میں سوال پوچھنے آیا ہوں. کہا جو پوچھنے آئے ہو پوچھو گے یا بتاؤں کیا پوچھنے آئے ہو؟ تو میں نے عرض کی حضور آپ خود ارشاد فرمائیں. تو میں نے کہا کہ آپ ارشاد کریں. تو آقا کریم نے فرمایا تم خیر اور شر کے بارے پوچھنے آئے ہو، یہی تمہارا سوال ہے نا. ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے، تیری شان جیا نہیں کوئی ہو ڈٹھا، تیری شان تک کرے مقابلہ جڑا ان عاشقاں اصلی چور ڈٹھا. کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے، پیندا رات دنے ایہو شور ڈٹھا. اللہ والیاں گل مکا دیتی تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا. ہاں واپسہ جو پوچھنے آئے ہو تم پوچھو گے یا میں بتاؤں؟ تو میں نے عرض کی حضور آپ بتائیے. فرمایا تم خیر اور شر کے بارے پوچھنے آئے ہو، یہی سوال ہے؟ جی حضور میرا یہی سوال ہے. تو حضرت وابسہ فرماتے ہیں کہ حضور نے اپنی انگلیوں کو جوڑا اور میرے سینے پہ مارا اور فرمایا استفت قلبک استفت نفسک، اپنے اندر سے پوچھو، اپنے دل سے فتویٰ لو. یہ دل ہی بتائے گا، یہ اندر ہی مفتی بیٹھا ہے جو تمہیں بتا دے گا یہ خیر کیا ہے اور شر کیا ہے، برائی کیا ہے. یہ انسان کی طبع میں، انسان کی فطرت میں چیز رکھی گئی. جب دیوار رکھتے ہوئے ہمسائے کے 2 انچ دبانے لگتے ہیں تو اندر سے ضمیر آواز دیتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو. جب کسی کا حق غصب کرنے لگتے ہیں، جب کسی پر ظلم اور زیادتی کرنے لگتے ہیں تو اندر سے ضمیر آواز دیتا ہے، اندر سے فتویٰ آتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو. تو یہ انسان کی طبع کے اندر یہ چیز رکھی گئی ہے، اس کی فطرت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا چرانہ رکھا ہے. اللہ نے ہدایت سے حضرت انسان کو محروم نہیں رکھا. اور یہ بات بھی ذہن نشین کیجئے، انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہدایت ہے. اس دنیا پہ سب سے بڑی دولت جو حضرت انسان کو عطا کی گئی ہے وہ دولت ایمان ہے، جو ہدایت کا نتیجہ ہے. اور سب سے بڑی دولت جو آخرت میں حضرت انسان کو دی جائے گی وہ دیدار الہی ہوگا. تو ہدایت کا نصیب ہو جانا اور خیر کا مل جانا یہ بہت بڑی دولت ہے. اب یہ مجھے بھی معلوم ہے، یہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ اچھائی کیا ہے، اور ہم اچھی طرح سے اس سے آگاہ ہیں کہ برائی کیا ہے. تو میرے سے قبل مبلغین نے جو خطابات کیے اس میں جن امور کی طرف آپ کی توجہ دلائی تو کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں تھی جس سے آپ پہلے سے آگاہ نہ ہو یا اتفاق نہ کرتے ہو. لیکن اس کے باوجود پھر اس کو بیان کرنے کا مقصود کیا تھا. میں اگر کسی عمل پر آپ کو آگاہ کرتا ہوں یا بات کروں گا تو آپ وہ ساری باتیں پہلے ہی سے سن چکے ہوں گے. تھوڑا سا انداز مختلف ہو سکتا ہے. وہ کیا کہا تھا سیف زلفی نے کہ سیف انداز بیاں بات بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. تو انسانی فطرت کے اندر یہ بات موجود ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ خیر کیا ہے اور شر کیا ہے. لیکن اس کے باوجود یہ اہتمام کیا گیا، انبیاء کو بھیجا گیا اور انہوں نے وہ جو خیر
اور ہدایت کا نور سینوں میں رکھا تھا، اس کو اجال دیا، اور اس جو مبہم چراغاں تھا اس کو جو ہے وہ واضح انداز میں، دو ٹوک انداز میں بیان کیا۔ پھر نبیوں کی تعلیمات کو مصلحین نے، مبلغین نے قیامت تک یہ سلسلہ جاری رکھا کہ اس کی جو ہے وہ ترویج و اشاعت میں لگے رہے۔ یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ حضرت انسان کو مسلسل تواصع کے ذریعے سے ہدایت پہ قائم رکھا جا سکتا ہے، اور اس کو مسلسل